गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल बेग एकेडमी। बेग एकेडमी के मैथ्स वीडियो लेसन्स में आपका इस्तकबाल है। आज का हमारा टॉपिक है दायरा और इसके अज्जा। इस वीडियो में हम वितर, खुतर, निस्खुतर, ख़ती खुता, सेकेंड खुता, ममास, खौस, इन तमाम के बारे में डिटेल में जानेंगे। अगर आपने इसका पार्ट 1 यानी इसकी कुछ बुनियादी मालूमात का एक और वीडियो हमने अपलोड किया हुआ है, अगर नहीं देखा है तो आई बटन को क्लिक करके पहले वो वीडियो देख लें ताकि आपको एक सीरीज़ में अच्छी तरह समझ में आए। तो चलिए शुरू करते हैं। हम सबसे पहले हमारे पिछले वीडियो के जो सीखा है हमने पिछले वीडियो में उसको एक बार रिकॉल कर लेते हैं। जैसे कि हमने उस वीडियो में सीखा था कि निस्खुतर किसको कहते हैं। जैसे कि ये एक दायरा है और इसका मरकज़ ओ है। ओ से एक लाइन खींची गई जो दायरे के ऊपर एक नुक्ते पर टच करती है। यहाँ पर ओ ए एक निस्खुतर है, यानी हम इस तरह कह सकते हैं ख़ती खुता जो मरकज़ से दायरे पर के किसी नुक्ते को मिलाता है निस्खुतर कहलाता है। यहाँ पर ओ ए एक निस्खुतर है। फिर हमने उस वीडियो में डायमीटर को भी पढ़ा था, एक बार हम इसको भी देख लेते हैं। यानी एक दायरा है और ये इसका मरकज़ ओ है। हमने एक पॉइंट लिया है दायरे पर और एक पॉइंट यानी दायरे पर ही लिया है बी। अब इन दोनों को मिलाते हैं तो ये एक एक्चुअल में वितर है, लेकिन ये मरकज़ से टच होते हुए गुज़र रहा है, यानी मरकज़ के ऊपर से गुज़र रहा है, इसलिए हम इसको खुतर कहते हैं। वितर जो दायरे के मरकज़ से गुज़रता है खुतर कहलाता है। यहाँ पर ए भी एक खुतर है। फिर हमने उस वीडियो में वितर के बारे में भी पढ़ा था, एक बार हम उसको भी रिकॉल कर लेते हैं। यहाँ पर एक हमने दायरा लिया है और हमने दायरे पर एक नुक्ता लिया है, उसका नाम ए दे दिया है। इस नुक्ते से एक और नुक्ता लिया है दायरे पर। इन दोनों नुक्तों को हम मिलाने से जो ख़त हासिल होता है यानी ख़ती खुता हासिल होता है उसको हम वितर कहते हैं। ये वितर मरकज़ से नहीं गुज़रता, इसलिए हम खुतर इसको नहीं कहते हैं। यानी ख़ती खुता जो दायरे पर के किसी दो नुक़ात को मिलाता है वितर कहलाता है। यहाँ पर ए भी एक वितर है। अब हम इस वीडियो में सेकेंड के बारे में जानेंगे, सेकेंड किसे कहते हैं। अब यहाँ पर हमने एक दायरा लिया है और उसका मरकज़ ओ ले लिया है। अब हम यहाँ पर एक दायरे के बाहर एक नुक्ता लेते हैं जिसका नाम ए देते हैं। इस नुक्ते से हम एक ख़त खींचते हैं जो दायरे को दो नुक़ात पर ख़ता करता है, यानी इसके टू इंटरसेक्टिंग पॉइंट्स है, और उसका जो दूसरी तरफ नुक्ता है यानी उसको बी ले लेते हैं। अब यहाँ पर दायरे पर जहाँ ख़ता करता है यानी जो दो नुक़ात है उसको भी हम नेम दे देते हैं, यानी सी, और एक नुक्ता है यहाँ पर डी। अब ये जो ए बी जो ख़त है ये दायरे का सेकंड कहलाता है, और यहाँ पर सी डी यानी ये वितर कहलाता है। यानी हर सेकंड में एक वितर होता है। यहाँ पर हम इसकी एक डेफिनेशन देखें, एक ख़त जो दायरे को दो नुक़ात पर ख़ता करता है सेकंड यानी ख़ती खुता कहलाता है। ए बी एक सेकंड है और सी डी एक वितर है। अब हम ममास के बारे में देखेंगे। एक हमने पॉइंट लिया है और उससे एक हमने दायरा यानी मरकज़ से एक निस्खुतर कुछ सेंटीमीटर लेते हुए एक दायरा बना दिया है। अब यहाँ पर हम एक पॉइंट लेते हैं जो दायरे के बिल्कुल बाहर है, उसका नाम ए दे देते हैं, और उस पॉइंट से एक ऐसा ख़त खींचते हैं जिसका इख्तितामी नुक्ता और एक बी यहाँ पर लिख दिया है हमने। लेकिन ये जो ए बी है दायरे को एक नुक्ते पर, सिर्फ एक नुक्ते पर यानी मस करता है। ऐसा ख़त जो दायरे को सिर्फ एक नुक्ते पर मस करे वो दायरे का ममास कहलाता है। ख़त जो दायरे पर के एक नुक्ते को मस करते हुए गुज़रता है ममास कहलाता है, और वो जो नुक्ता है वो नुक्ते तमास कहलाता है। यहाँ पर ए बी एक ममास है और सी नुक्ते तमास है। यानी सेकंड और टैंजेंट में एक फ़र्क ये है, सेकंड दायरे को दो नुक़ात पर ख़ता करता है, लेकिन टैंजेंट दायरे को सिर्फ एक नुक्ते पर मस करते हुए गुज़र जाता है। यहाँ पर सेगमेंट ऑफ ए सर्किल दायरी खुता के बारे में हम सीखेंगे। यहाँ पर हमने एक दायरा लिया है और यहाँ पर इस दायरे पर हम एक वितर खींचते हैं
اب اس وتر سے دائرہ دو حصوں میں بٹ گیا ہے، ایک اوپر کا حصہ، ایک نیچے کا حصہ۔ اسی حصے کو یعنی ان دونوں حصوں کو ہم سیگمنٹ آف اے سرکل یعنی دائری خطہ کہہ سکتے ہیں۔ اوپر کا جو بڑا حصہ ہے اس کو میجر سیگمنٹ کہتے ہیں، اور جو نیچے کا چھوٹا حصہ ہے اس کو ہم مائنر سیگمنٹ بھی کہتے ہیں۔ اب یہاں پر اس کی اگر ہم ڈیفینیشن دیکھنے کی کوشش کریں، دائرے کا وہ علاقہ جو ایک وتر اور قوس کی حد بندی سے بنتا ہے، یعنی وتر اور ایک قوس کی حد بندی سے جو اس کے بیچ میں کا جو حصہ ہوتا ہے وہ سیگمنٹ آف اے سرکل کہلاتا ہے۔ ہم خطہ یعنی سیکٹار کے بارے میں پڑھیں گے۔ یہاں پر ہم نے ایک دائرہ لیا ہے اور یہاں پر دو نسخطروں کے ذریعے ایک کچھ حصہ دائرے کا الگ کر دیا ہے، یعنی یہاں پر بلو کلر کا جو آپ کو حصہ نظر آ رہا ہے اس میں یعنی ایک خطر ہے یہ اور ایک خطر ہے، ان دونوں خطروں کے درمیان میں ایک قوس ہے، تو یہ جو حصہ نظر آ رہا ہے یہ خطہ یعنی سیکٹار کہلاتا ہے۔ اگر ہم اس کی ڈیفینیشن دیکھیں، دائرے کا حصہ جو دو نصف خطروں اور ان کے درمیانی قوس سے گھرا ہو، یعنی دو نصف خطر اور ایک قوس، ان کی درمیانی قوس سے جو گھرا ہوا حصہ ہوتا ہے وہ خطہ کہلاتا ہے۔ اب ہم مرکزی زاویے کے بارے میں پڑھیں گے۔ یہاں پر ہم ایک پوائنٹ لیے ہیں جو کہ مرکز ہے، اس سے ایک دائرہ بنا لیتے ہیں، اس کو کچھ نصف قطر لیتے ہوئے۔ اب یہاں پر اس مرکز سے ایک نصف قطر کھینچا گیا جو دائرے پر پوائنٹ اے پر ٹچ کرتا ہے۔ اب یہاں پر ایک اور اسی مرکز سے ایک اور پوائنٹ یعنی بی لے لیتے ہیں جو کہ ایک نصف قطر ہے۔ یہاں پر او اے اور او بی دونوں نصف قطر ہے۔ اب ان دونوں کے درمیان جو بھی زاویہ بنتا ہے وہ مرکزی زاویہ کہلاتا ہے، یعنی دو نصف قطروں سے مرکز پر بننے والا زاویہ مرکزی زاویہ کہلاتا ہے۔ یہاں پر زاویہ اے او بی ایک مرکزی زاویہ ہے۔ نیکسٹ ہم داخلی زاویہ یعنی انسکرائبڈ اینگل کے بارے میں جانیں گے۔ یہاں پر ہم نے ایک پوائنٹ لیا ہے جس کا نام او ہے، یعنی وہ مرکز سے اس پوائنٹ کے ذریعے ایک ہم کچھ نصف قطر لیتے ہوئے ایک دائرہ بنا لیتے ہیں۔ یہاں پر ہمارا ایک دائرہ بن گیا۔ اب ایک پوائنٹ لیتے ہیں جو کہ سرکل پر ہے، اس کا پوائنٹ کا نیم اے دے دیتے ہیں، اس سے ایک خط کھینچتے ہیں جو کہ دائرے کو ایک اور نقطے یعنی بی پر ٹچ کرتا ہے۔ یعنی اب یہاں پر بی سے ایک اور خط کھینچتے ہیں جو کہ دائرے کو یعنی سی ایک اور پوائنٹ پر خط ٹچ کرتا ہے۔ یہاں پر اے بی سی تین نقطے ہیں دائرے پر، اور یہ اے بی ایک وتر ہے اور بی سی ایک وتر ہے۔ اب یہاں پر زاویہ جو دائرے کے دو وتروں کے مشترکہ راس پر بنتا ہے داخلی زاویہ کہلاتا ہے، یعنی یہ ایک وتر ہے یہ ایک وتر ہے، ان کا مشترکہ راس یعنی کامن پوائنٹ جو کہ دائرے پر واقع ہے بی ہے۔ یہاں پر جو بھی زاویہ بنے گا یہ انسکرائبڈ اینگل کہلائے گا، یعنی یہاں پر زاویہ اے بی سی ایک انسکرائبڈ اینگل ہے۔ اب ہم یہاں پر انٹرسیپٹڈ آرک یعنی مقطوعہ قوس کے بارے میں جانیں گے۔ ایک یہاں پر آپ کو جو فگر نظر آ رہی ہے جو کہ پچھلی ہی فگر ہے، یہاں پر اے بی ایک وتر ہے بی سی ایک وتر ہے۔ یہاں پر قوس جو داخلی زاویے کے خطی مقطوع وتروں کے درمیان میں ہوتا ہے، یعنی یہ ایک وتر ہے یہ ایک وتر ہے، ان کے درمیان میں یہ جو قوس ہے، یعنی یہاں پر یہ جو وائٹ کلر کی جو قوس نظر آ رہی ہے آپ کو، یہ قوس مقطوعہ قوس یعنی انٹرسیپٹڈ آرک کہلاتی ہے۔ یہاں پر اے سی ایک مقطوعہ قوس ہے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو بہت پسند آیا ہوگا۔ ہم ہمارے نیکسٹ ویڈیو میں دائرے سے متعلق کچھ مسئلے، ان کے زاویوں سے متعلق کچھ اندرونی زاویے، بیرونی زاویے، داخلی خارجی زاویوں کے بارے میں اور ان کے رقبے کے بارے میں، دائری راستے کے رقبے کے بارے میں، خطا کے رقبے کے بارے میں، ان کے محیط کے بارے میں بہت ہی مختصر انداز میں آسان طریقے سے پڑھیں گے۔ آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے، فیس بک پر، واٹس ایپ پر۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سب پہلے سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے۔ تھینک یو۔